वो थोड़ी लेट हुई ना तो कॉल आ गई, बहन कहाँ हो, ओ बहन कहाँ हो, आओ अपने 30 लाख ले जाओ है। तो अल्लाह ताला खैर करे, सूरह मुजम्मल ने तो कमाल कर दिया। दोस्तों ये जो वजीफा मैं आपको बताने लगा हूं ना, बड़ा बेबस, बड़ा लाचार आया हुआ बंदा ये अमल करे, जो जिसको जिंदगी ने तड़पा दिया हो। वो बकौल शायर कहता है ना कि इलाही तू मैनू माफ कर दे, टूटे हुए दिलां दा सदका, भजे हुए दिलां दा सदका, इलाही तू मैनू माफ कर दे, उजड़े हुए आंगना दा सदका। किसी बुजुर्ग से एक बंदे ने पूछा कि मुझे रब की अगर तलाश हो तो कहां मैं ढूंढूं। तो उन बुजुर्गों ने कहा कि जो टूटे हुए दिल है ना, है जो दिल टूट गए। आप कहते ना यार मेरा वजीफा नहीं काम करता है, अल्लाह ताला ने आपके दिल को अपना घर बना दिया है। बुजुर्गों ने कहा कि जो टूटे हुए दिल है ना, उनमें जाकर रब को देखो, तुम्हें मिल जाएगा। तो दोस्तों अब अमल बताने की तरफ जाते हैं। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ये वजीफा उसको बताने लगा हूँ जो वाकई बेबस है। मेरी वालदा साहबा के पास एक कॉल आई, कहने लगी, एक औरत की, कहने लगी मेरी वालदा साहबा वज़ाइफ बताती हैं, नात ख़्वानी करती हैं, मेरे चैनल मौज मस्ती टीवी बड़ा चैनल जो है जी, इस पर भी उनके काफ़ी वज़ाइफ मौजूद हैं, अगरचे काफ़ी मुद्दत हो गई है लेकिन मौजूद हैं। उनकी प्ले लिस्ट मैंने बनाई हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। लिंक प्ले लिस्ट का नाम है दुआ वाली खाला। अगर आप देखना चाहें तो ये वीडियो देखने के बाद जाइएगा, है जी। तो मेरी वालदा साहबा के पास कॉल आई, रोई, औरत रोई। मेरी वालदा का दिल नरम है जी। मेरी वालदा साहबा भी रोने शुरू हो गई कहने लगी बेटी तू क्यों फिक्र करती है, बता मुझे क्या हुआ। कहने लगी वो औरत जो है कि मेरा जो खामद है यूके में होता है जी, इंग्लैंड में शहर है, पता नहीं उसने कौन सा बताया। अब वो मुझे तलाक देने लगा है जी। अरसा हो गया 6-8 माह साल, बात भी नहीं करता था। एक दिन कॉल आई, कहने लगा मैं तुझे छोड़ दूंगा। उसने वहां पर शादी कर ली है। तो कहने लगी मैं तो बर्बाद हो जाऊंगी, बच्चे हैं मेरे 2-3, को क्या बनेगा। तो मेरी वालदा साहबा ने कहा कि तू सूरह मुजम्मल का वजीफा तुझे बताती हूँ, तू ये कर, फिर देखना है, फिर देख तेरा रब क्या करता है। लेकिन अब वजीफा तो मेरी वालदा ने उनको बता दिया, और मेरी वालदा ने आज तक जिसको वजीफा बताया वो कामयाब हुआ। अब वजीफा तो बता दिया, लेकिन मेरी वालदा बेचैन तबीयत की मालका है, खुद भी उनके लिए पढ़ना, हालांकि जो बताता है वो तो नहीं पढ़ता, लेकिन वो तहज्जुद के टाइम उठती हैं, सुबह उठती हैं, तिलावत करती हैं सूरह मुजम्मल। ये भी उसकी तरफ से भी पढ़ना शुरू कर दिया। 7-8 दिन बाद उस औरत की कॉल आई, कहने लगी कि खाला जी मेरा काम हो गया। मेरी वालदा ने पूछा क्या, कहने लगी कि पता नहीं क्या एकदम कॉल आई, मैंने कहा आप शायद तलाक दे देगा। तो खामन ने मुझसे माफ़ी तलाफ़ी की है, कहा कि मुझसे गलती हो गई है, मैंने बड़ा सोचा है। तो मैंने समझा कि तुमने 15 साल ज़िंदगी के मेरे साथ गुजारे हैं, मुझे कोई दुख नहीं दिया, तो मैं नहीं तुझे छोड़ता। तो इस तरह कर, कल सुबह जा, कॉल पर उसने कहा सुबह जा और मैंने तेरे नाम पर 30 लाख रुपया बैंक में भेजा है, ले, हर महीने तुझे 3 लाख रुपया या 5 लाख रुपया कहा उसने, तुझे भेजा करूंगा, और 6 माह बाद आया भी करूंगा पाकिस्तान में, है जी। तो वो अमल क्या था, वो अमल आपको बताना चाहता हूँ। आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए, है, लाइक करने से आपका कद छोटा नहीं होगा और मेरा माल बढ़ेगा नहीं, बस मोटिवेट हो जाऊंगा, अंदर एक हौसला पैदा होता है, लोग मुझे सुनना चाहते हैं। लाइक करें और एक कमेंट भी कर दें, अपना नाम, शहर का नाम लिखा करें, दोस्ती यारी बढ़ती है, लोग दुआ देते हैं। और कमेंट में लिखा करो कि भाई मेरे लिए दुआ करना, जो भी कमेंट पढ़े। लो जी सरकार, वजीफा ये था कि रोज़ाना 11 दिन तक आप उठो, तहज्जुद के टाइम नमाज तहज्जुद पढ़ के
3 بار سورہ المزمل پڑھ لے. کیا؟ 3 بار. یہ 3 دن میں اس کی مراد پوری ہوئی. یہاں پر میرے پاس لکھا ہوا ہے. کہنے لگا کہ میری بہن کہاں ہو. اگلے دن جب وہ عورت کو خاوند نے کہا تھا نا 30 لاکھ نکلوایا بھیجا لے لے, وہ تھوڑی لیٹ ہوئی نا تو کال آ گئی, بہن کہاں ہو, او بہن کہاں ہو, آؤ اپنے 30 لاکھ لے جاؤ. ہے تو اللہ تعالیٰ خیر کرے, سورہ مزمل نے تو کمال کر دیا. کیا تھا کہ روزانہ کم سے کم 11 دن, اس نے 3 دن میں ہی اس کی مراد پوری ہوگی, لیکن 11 دن نماز تہجد کے بعد اٹھو. ہیں جی, اب یہ وظیفہ میری والدہ بھی پڑھ رہی ہیں اس کے لیے. وہ روئی نا عورت, نرم دل عورت ہے میری ماں جو ہے, تو پھر بیچاری ٹھیک ہے جی یا اللہ اس کا بھلا کر دینا ہے. تو 3 دن بعد اس کی مراد پوری ہوگی. 5-6 دن بعد اس کی کال آ گئی کہ میرا سارا کام سیدھا ہو گیا. تو اب 30 لاکھ روپیہ بھی آ گیا, اور جناب من ہر مہینے 3-4 لاکھ روپیہ بھی بھیجے کرے گا. لے بھائی عیش کر. ہیں تو عمل اس طرح ہے کہ نماز تہجد کے بعد اٹھو, یعنی تہجد کے بعد نہ اٹھنا, تہجد کے ٹائم اٹھو اور نماز تہجد کے بعد 3 بار سورہ مزمل پڑھ کے دعا کرو. 11 دن عمل کرو, نماز پنجگان کی پابندی کرو, حقوق العباد اور حقوق اللہ کا خیال رکھو. حقوق اللہ کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کے حق. حقوق العباد کیسے کہتے ہیں؟ بندوں کے حق. انشاءاللہ تعالیٰ کوئی آپ کی حاجت ہے بڑی سے بڑی جائز حاجت, اللہ پوری کرے گا. ہیں جی, 3 بار سورہ مزمل تہجد کے بعد پڑھو. تو کہتی ہے کہ مجھے 30 لاکھ روپیہ اللہ نے کرم کر دیا ہے, مجھ پہ آقا کا کرم ہے, ان کی نعتیں پڑھتا ہوں. میری والدہ نعت خوان ہے نا, تو اللہ تعالیٰ نے دیکھو کیسے مدد کی. اور ایک بات آپ کو اور بتاؤں, روز مغرب یا عشاء کے ٹائم ایک بار سورہ الملک جو ہے یہ اور سورہ واقعہ اگر ہو سکے, سورہ الملک جو ہے قبر میں روشنی کرے گی, اور جو سورہ واقعہ ہے تمہارے گھر میں رزق کے ڈھیر لگائے گی. اور جو یہ عمل آپ کو بتایا ہے سورہ المزمل کا, یہ عمل تہجد کے بعد کرنے والا ہے. تہجد پڑھ کے 3 بار سورہ مزمل پڑھو, لیکن ایک بات یاد رکھیے, جو اس کے تلفظ ہیں پڑھتے ہوئے عربی کے, یہ غلط نہیں ہونے چاہیے, ورنہ ثواب کیا گناہ ملے گا. جی, تو اگر صحیح نہیں آپ کو آتی تو آپ کو چاہیے کہ کسی, اگر آپ خاتون ہیں تو کسی عالمہ, کسی حافظہ کے پاس, اور اگر آپ مرد ہیں تو کسی حافظ جی کے پاس اس کو صحیح طریقے سے پڑھنا سیکھ کر پڑھیں. اور 11 دن کا تو یہ وظیفہ ہے, لیکن یاد رکھیے آپ یہ روز اگر کرو گے نا, تہجد کے بعد نہ صحیح دن کے وقت پڑھو, انشاءاللہ کبھی زندگی میں کمی آئے گی نہیں. آپ سوچا کرو گے یار مینوں تو بڑا عرصہ ہو گیا کوئی مصیبت ہی نہیں پئی, ساتھ ماشاءاللہ بھی کہنا, یہ نہ ہو اپنی نظر لگ جائے. تو یہ وہ وظیفہ ہے کہ اپنی نظر آپ کو لگنے کا خطرہ ہے. ماشاءاللہ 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 کہتے رہا کریں. ہیں جب آپ یہ عمل کرو گے اللہ آپ کو عطا کر دے گا, اللہ آپ کی ہر حاجت پوری جب کر دے گا تو پھر ماشاءاللہ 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 کرتے رہنا, کیونکہ ہو سکتا ہے اتنی آپ کو کامیابی ملے کہ خود کی نظری آپ کو لگ جائے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے پر خوب عمل کر کے خوب فائدے اٹھاؤ گے, اور یقینے کا عمل سے کریں, انشاءاللہ اللہ مدد کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.